बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औरत सुबह के वक्त घर में पोची या टपरी लगाते वक्त पानी में ये चीज डालकर घर में पोची लगा ले, टपरी लगा ले, शाम तक दौलत का सिलाब आ जाएगा, घर से हर बीमारी खत्म हो जाएगी। आज मैं आप लोगों को एक ऐसा छोटा सा घरेलू अमल बताने जा रहा हूँ कि जिसको घर में मौजूद हर औरत, मेरी हर बहन आज का ये अमल जरूर कर ले। जो मेरे भाई ये वीडियो देख रहे हैं वो तमाम ख्वातीन तक, अपनी बहनों तक ये वीडियो पहुंचा दें और उनको बता दें कि ये छोटा सा अमल कर ले। यकीन करे कि घर में जैसी भी कोई बीमारी होगी, रिस्क में कमी होगी, रिस्क में बेबरकती होगी, वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी। सुबह उठते ही जो औरत घर में पोछी लगाते वक्त पानी में ये चीज मिला लेती है और उसके बाद अपने घर में वो पोछी लगा लेती है तो वो घर नजरे बद से पाक हो जाता है, वो घर जादू जिनात से पाक हो जाता है, वो घर शैतानी वसवसों से पाक हो जाता है, दुश्मनों की चालों से पाक हो जाता है और हर तरह की बेबरकती से पाक हो जाता है। आज का जो मैं अमल आपको बता रहा हूँ इसको आपने बड़ी तवज्जो के साथ सुन लेना है। जिन घरों में झगड़े होते हैं, फसाद बर्पा होते हैं, मुश्किलात खड़ी हो जाती हैं, रिस्क की तंगी होती है, ला इलाज बीमारियां होती हैं, छोटों से लेकर बड़ों तक हर कोई नजरे बद का शिकार हो जाता है, उनके लिए और वो लोग जो अपनी तकदीर को लेकर परेशान हैं, अपने नसीब को लेकर परेशान हैं, दिन रात बेसकूनी में गुजर रहे हैं, घर में सुकून नहीं है, घर में इत्तेफाक नहीं है, घर में उलझने हैं, परेशानियां हैं, किसी भी चीज में हाथ डालते हैं उसमें नाकामी मिल जाती है, कोई भी काम पूरा नहीं हो पाता। ये जितने भी सारे के सारे मसले मसाइल हैं सब हल हो जाएंगे। बस आज का ये छोटा सा अमल आप लोगों ने कर लेना है। आखिर इस अमल में करना क्या है वो बड़ी तवज्जो से सुन लें कि हर घर में जो औरत होती है वो पोची लाजमी मारती है, जिसको हम टपरी बोलते हैं, वो लाजमी मारती है। सुबह के वक्त उठकर एक टब में पानी ले लेती है और एक कपड़ा लेकर और उस पानी में सरफ डालकर उस कपड़े की मदद से पहले झाड़ू मारती है, उसके बाद सारे घर में टपड़ी मार देती है, पोछी मार देती है ताकि उसका घर पाक साफ हो जाए। क्योंकि ये जो पाकीज़गी है, जो पाकी है, जो सफाई है, ये निस्फ ईमान है। ये सफाई आपके घर में हर तरह की नहुस्तों को खत्म कर देती है। बहुत से घर ऐसे देखे हैं कि जहां ख्वातीन इतनी सुस्त होती हैं कि वो एक एक हफ्ते बाद अपने घरों में सफाई करती हैं। ऐसे ही घरों में गंद पड़ा रहता है, मकड़ी के जाले लगे रहते हैं जो घर में बड़ी बेबरकती का सबब बनती हैं, जो घर में शैतानी नहुस्तों को जन्म देती हैं। और जिन घरों में ख्वातीन बिला नागा सुबह सुबह उठकर सफाई करती हैं, पोछी मारती हैं, झाड़ू मारती हैं और खुद को भी पाक साफ रखती हैं, उस घर में कभी रिस्क दौलत की कमी नहीं आती। आज मैं ख्वातीन को जो अमल बता रहा हूँ, आपने जब भी सुबह उठकर पोछी मारनी है तो उससे पहले आपने एक छोटा सा काम करना है कि आप लोगों ने बेरी के पत्ते लेकर आने हैं। अमल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसको बड़ी तवज्जो से और बड़े गौर से सुन लें। बेरी के पत्ते जो होते हैं ये जादू के इलाज के लिए, नजरे बद के लिए, नहुस्तों के लिए, बेबरकती के लिए, घर में पैदा होने वाली ला इलाज बीमारियों के लिए, नहुस्तों के लिए बहुत ही ज्यादा खास होते हैं। अमल का पूरा तरीका आप लोगों ने कैसे करना है कि 8 पत्ते बेरी के लेकर आने हैं। 8 पत्ते बेरी के ले आएं। अगर आप खुद नहीं जा सकती, अपने किसी बेटी को भेज दें, किसी भाई को भेज दें, अपने शोहर को भेज दें और उनसे कहें कि हमें 8 पत्ते बेरी के लाकर दे दें। आपने क्या करना है कि 8 पत्ते बेरी के लेकर हर एक पत्ते के ऊपर आपने ये अमल पढ़ना है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। 8 पत्तों के ऊपर बारी बारी एक एक पत्ते पर 8 मर्तबा पढ़कर आपने वो 8 पत्ते एक पानी वाले बाउल में डाल देने हैं। एक पानी वाला बाउल ले लें, कोई भी एक बर्तन ले लें, उसमें पानी डालकर वो 8 पत्ते उन पर बारी बारी ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़कर हर पत्ते के ऊपर एक एक बार पढ़कर वो 8 पत्ते आपने पानी वाले बाउल के अंदर रख देने हैं। कोशिश करें अगर रात को ये पत्ते पानी के अंदर रख कर सो जाएं
تو زیادہ بہتر رہے گا، کیونکہ ساری رات یہ پتے پانی کے اندر پڑے رہیں گے، اور صبح اٹھ کر جس ٹب میں آپ لوگوں نے پونچی والا پانی تیار کرنا ہے، پونچی والا پانی رکھنا ہے، جس ٹب میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ جو پتے رات کو بھگو کر رکھے ہوں گے جن پر یہ عمل پڑا ہوگا، ان پتوں کو اسی باؤل میں رہنے دینا ہے، اور اس کے اندر جو پانی ہوگا صبح اٹھ کر آپ نے وہ پانی اپنے پوچی والے ٹب کے اندر ڈال دینا ہے۔ بس اتنا سا یہ عمل کرنا ہے، اور پھر وہ پوچی والا پانی جس میں آپ نے بیری کے پتوں کا پانی ڈالا ہے، اس پانی سے سارے گھر میں آپ لوگوں نے پوچا لگانا شروع کر دینا ہے، جس کو ہم تپڑی بولتے ہیں، تپڑی لگانا شروع کر دینا ہے۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے، اس کو ہر عورت اپنے گھر میں ضرور ایک دفعہ کر کے آزما کر دیکھ لے۔ اس عمل کی طاقت سے، اس عمل کی برکت سے وہ دیکھے گی کہ گھر میں جتنی بھی نحوستیں ہوں گی، شیطانی وسوسے ہوں گے، شیطانی ٹونے ہوں گے، جادو ہوں گے، گھر میں رزق نہیں آ رہا ہوگا، سارے کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اور یقین کریں کہ اس تپری کو، اس پوچی کو جب آپ اپنے گھر میں لگانا شروع کریں گی تو آپ کا گھر ہر طرح کی بیماریوں سے پاک ہو جائے گا، آپ کا گھر ہر طرح کی بیماریوں سے صاف ہو جائے گا۔ بہت ہی آسان سا طریقہ ہے کہ ایک باؤل میں پانی لے لیں اور اس میں 8 پتے بیری کے ڈالنے ہیں، ہر پتے کے اوپر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا ہے۔ چاہے تو رات کو بھگو کر ان پتوں کو رکھ دیں، اور صبح اٹھ کر وہ جو پانی بچے اس کو اپنے پوچی والے پانی میں مکس کر کے گھر میں، سارے گھر میں پوچی لگا دیں۔ اگر رات کو نہ بھی رکھ سکیں تو بس اس باؤل میں جو پانی پڑا ہے اس میں پتے ڈال کر تھوڑی دیر کے لیے ان پتوں کو اس پانی میں رہنے دیں، اور اس کے بعد وہ پانی نکال کر پوچی والے پانی میں مکس کر دیں اور اپنے گھر میں لگا دیں۔ ساری رات پڑے رہنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ اثر بڑی جلدی ملے گا۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو سمپل آپ لوگ باؤل میں پانی لے کر اس میں 8 پتے ڈال دیں بیری کے پتوں کے جس پر عمل پڑا ہو، تھوڑی دیر اس کو پڑا رہنے دیں، اور پھر وہ پانی نکال کر اس کو پوچی والے پانی میں مکس کر دیں اور سارے گھر میں لگا دیں۔ یقین کرو یہ عمل آپ لوگ کرنے کے بعد خود کہو گے کہ ہمارا گھر بیماریوں سے بھی صاف ہو گیا، ہمارا گھر بے برکتی سے بھی پاک ہو گیا، گھر میں برکت آنا شروع ہوگی، اور ہمارے گھر میں جو میرے بھائی، میری بہنیں، جتنے بھی لوگ بے روزگار تھے ان کو رزق ملنا شروع ہو گیا، گھر میں دولت آنا شروع ہو گئی۔ جو خواتین صبح اٹھ کر یہ عمل کر لیں گی شام تک ان کے گھر میں دولت کا سیلاب آ جائے گا، اتنی دولت آئے گی کہ ہر طرح کی پریشانی، تنگ دستی ختم ہو جائے گی۔ اور جو میرے بھائی ایسے ہیں جن کو لگتا ہے کہ ان پر کسی نے جادو کروا دیا ہے، جن پر بندش لگ چکی ہے، جن کا کام نہیں کھل رہا، جن کا کاروبار نہیں چل رہا، ان کا کاروبار بھی چلنا شروع ہو جائے گا۔ جب آپ لوگ یہ عمل کرو گے پھر ہی فائدہ ہوگا، صرف ویڈیو دیکھ لینے سے کچھ بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور آپ کے گھر میں خیر و برکت پیدا فرمائے، آپ کے رزق اور دولت میں اضافہ عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔